बिल्कुल इस वक्त मैं जामिया नुमान में निसाबत में मौजूद हूँ, जहाँ मौलाना हज़रत पीर मोहम्मद अशरफ शाह तराबी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे फ़लस्तीन के हवाले से बात करेंगे, चूँकि आज फैसलाबाद बार में जो है इस हवाले से रैलियाँ निकाली गई हैं, सरकारी सतह पर भी रैली निकाली गई है, आवाम की जानब से भरपूर रैली में शिरकत की गई है, जहाँ उलमा इकराम, सियासी, समाजी और अदबी शख्सियत जो है, ख़ासकर नौजवान जो है इन रैलियों में भरपूर अंदाज में शरीक हुए हैं और फ़लस्तीन से भरपूर हमायत का इजहार किया है। मैं आपको आगाह करूँ कि मसला सिर्फ ये है कि उम्मत मुस्लिमा में जितने बड़े ममालिक हैं, ख़ासकर पाकिस्तान और इसके साथ साथ जो अरब ममालिक हैं, खलीज का जो इलाका है, तमाम सिर्फ मजम्मत से काम चला रहे हैं। अमली इक़दामात की ज़रूरत है। फ़लस्तीन पर जिस तरह से इसराइल की बर्बरियत, जारहियत और जुल्म सितम का सिलसिला जारी है, इसराइल की जानब से बमबारी जिस तरह से की जा रही है, वहाँ पर मासूम बच्चे जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, ख़वातीन शहीद हो रही हैं, नौजवान शहीद हो रहे हैं। मस्जिद अक्सा में जो है गोलियों की बौछार की गई थी। इस हवाले से पूरी उम्मत मुस्लिमा में गमो गुस्सा पाया जा रहा है, लेकिन जो उम्मत मुसलमान के हुक्मरान हैं वो किसी तौर पर भी एक अमली इक़दामात के लिए सामने नहीं आ रहे, सिर्फ मजम्मत से काम चलाया जा रहा है। हमारे साथ इस वक्त मौलाना मोहम्मद अशरफ शाह तराबी मौजूद है, उनसे जानते हैं। सर बताइएगा, गयूर मुसलमान उम्मत जो है इस वक्त यहूदो हनूद के सामने बिल्कुल पसपा नज़र आती है और अगर देखा जाए तो बेबस नज़र आती है। 57 इस्लामी ममालिक जो है किबला अव्वल के तहफ़्फ़ुज़ करने में, मुसलमानों की जानें बचाने में, बच्चों को जुल्म से बचाने के लिए सामने नहीं आ रहे हैं और सिर्फ मजम्मत से काम चल रहा है। और इतना सा इसराइल जो है देखें किस तरह से सफाकियत का मुजाहरा कर रहे हैं। क्या कहेंगे इस वक्त, क्या ज़रूरत है, उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद किस तरह से सामने आना चाहिए? बल्कि 39 ममालिक की मुत्तहिद इस्लामी फोर्स जो है वो भी मजम्मत कर रही है, कितना बड़ा लम्हा फिक्री है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदन यब्तगून फदलन मिनल्लाहि व रिदवाना सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबीयुल करीम। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और जो उनके असहाब हैं वो कुफ़ार पर सख्त हैं और आपस में नरम दिल हैं। नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर 63 बरस ज़िंदगी को देखा जाए तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी हयात मुबारका में 27 गज़वात लड़े और 27 गज़वात में से 9 गज़वात ऐसे हैं कि जिनमें आपने तलवार उठाई और कुफ़ार का किला कमा किया। हर आदमी आज हमें ये बताता है कि इस्लाम अमन का दर्स देता है। अजीज़ान गरामी, इस्लाम अमन का दर्स देता है, लेकिन देखिए इराक़ उजड़ गया, शाम उजड़ गया, लीबिया उजड़ गया और यमन उजड़ गया और उसके बाद बर्मा उजड़ गया, अफ़ग़ानिस्तान उजड़ गया। अब फ़लस्तीन को उजाड़ा जा रहा है और अब भी हमें अमन का दर्स दिया जा रहा है। इस्लाम जिहाद का भी पैगाम देता है, इस्लाम अमली जिहाद का भी नाम लेता है। अमली जिहाद के लिए हमारे हुक्मरानों को होश के नाखून लेने चाहिए और हुक्मरानों को अमली अक़दाम करना चाहिए। अगर यहूदियों का या ईसाइयों का कुत्ता भी मर जाता है तो उनकी NGOs, इफ़लाह इंसानियत की NGOs वो सरगर्म हो जाती हैं। लेकिन आज UNO और सलामती कौंसल और दीगर इनके फलाई इंसानी भलाई के इदारे, उनको आज फ़लस्तीन की मासूमियत क्यों नहीं नज़र आ रही, फ़लस्तीन की औरतों की इज्जतें पामाल होती हुई क्यों नहीं नज़र आ रही, वहाँ पे नौजवानों का खून बहाया जा रहा है, वो खून इनको नज़र क्यों नहीं आ रहा। आज अमेरिका, फ़रांस, यूरोपियन ममालिक और ये तमाम के तमाम खामोश तमाशाई क्यों बने हुए हैं? तैयब उर्दगान को हम सलाम अकीदत पेश करते हैं, जिन्होंने बहुत खूबसूरत और दलेराना और जुरतमंदाना बयान दिया कि अगर हमने फ़लस्तीन को ना बचा सके, बैतुल मुक़द्दस को ना बचा सके, तो फिर हम काबतुल्लाह को भी नहीं बचा सकेंगे, हरम नबवी को नहीं बचा सकेंगे। आज ज़रूरत है कि हम तैयब उर्दगान के साथ, तुर्की के साथ, पाकिस्तान के साथ तमाम इस्लामी ममालिक खड़े हो जाएं और अफ़वाज पाकिस्तान खड़ी हो जाएं और उन कुफर की
آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کریں. کیوں؟ اس لیے کہ الکفر ملتن واحدہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ وہ یورپین کفر ہو، امریکہ کا کفر ہو، بھارت کا کفر ہو، پورے دنیا کا کہیں بھی کفر ہو، وہ ملت واحدہ ہے. اور وہ تمام اس بات پر دلیر ہو چکے ہیں مسلمانوں کا قتل عام کرنے میں، مسلمانوں کی خواتین کی عزتیں لوٹنے میں. اس لیے افواج پاکستان کو اس میں اپنا عملی کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. لاکھوں نوجوان پاکستان میں بشمول میرے الحمدللہ وہ فلسطین جانے کے لیے تیار ہیں تاکہ وہاں پہ جا کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر سکیں. جی بالکل، حضرت اقبال بھی فرماتے ہیں وہ حلقہ یاراں تو باریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہے تو فولاد ہے مومن. حضرت صاحب یہ بھی فرمائیے گا، امریکہ نے بالکل جانبداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسرائیل کی حمایت کا اعلان جو ہے وہ وہاں پر کر دیا، اور ہم اس طرف امریکہ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ وہ جنگ بندی اور یہ صورتحال یہ بار بار کیوں ہوتا ہے؟ کیا امت مسلمان کو ابھی ہوش نہیں آیا کہ ایک ایک کر کے ان کو اجاڑا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، اور ہمیں کب ہم جاگیں گے؟ اور جو اس وقت پاکستان ایک اٹامک ملک ہے، اگر یہ قیادت کرے اسلامی مالک کی، یا اسلامی مالک سامنے آئے، طیب اردگان جس طرح سے بالکل فرنٹ لائن پہ کھڑے ہیں، تو کیا آپ دیکھتے ہیں کہ اگر امت مسلمہ جاگ جائے تو یہود و ہنود جو ہیں ان کو پچھاڑ سکتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اسرائیل سب سے بڑا جو ہے وہ ٹیررسٹ ہے. اسرائیل سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے. اسرائیل کے صدر نے یہ بات کہی، اس نے کہا کہ جب تک غزہ کی آواز خاموش نہیں ہو جا سکتی ہم اس وقت تک حملے جاری رکھیں گے. یہ عالم اسلام کے تمام حکمرانوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، بہت بڑا پیغام ہے ان کے لیے. اور یہ حقیقت ہے کہ امریکہ کی چھتری کے نیچے اسرائیل یہ ظلم، یہ بربریت کر رہا ہے اور قتل عام کر رہا ہے. ہم اس وقت اس بات کے متقاضی ہیں کہ تمام 54 اسلامی ممالک OIC جو ہے وہ مذمتی بیانات سے بات نہ چلائے بلکہ عملی اقدام اٹھائے، اور عملی طور پر آج ہی اسرائیل کو آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرے. کیوں؟ اس لیے کہ کفر جو ہے وہ مذمت کی بات نہیں سمجھے گا، مرمت کی بات سمجھے گا. جی بالکل، جیسا کہ آپ حضرت پیر مولانا محمد اشرف شاہ ترابی کی گفتگو سن رہے تھے، بڑے دلیرانہ انداز میں ان کا یہ کہنا ہے کہ امت مسلمہ جو ہے کفر کے خلاف اگر کر متحد ہو جائے تو پورا کفر جو ہے وہ ایک قوت ہے، ایک جان ہے، وہ قوت وحدہ ہے. تو اگر مسلمان جو ہیں بالکل متحد ہو کر کفر کے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں تو انہیں پسپا کر سکتے ہیں، اور اسلام جو ہے ایک بار دوبارہ سے راج کر سکتا ہے. مسلمانوں کی یہ جو بے بسی ہے یہ ختم ہو سکتی ہے. لیکن اس میں سب سے زیادہ اہمیت کی جو حامل بات ہے وہ یہ ہے کہ تمام عرب ممالک جو ہیں، تمام اسلامی ممالک جو ہیں، ان کے سربراہان کو اس خاموشی کو توڑنا ہوگا، اس ڈر کے دائرے سے باہر آنا ہوگا اور ایک طاقت بن کر جو ہے سامنے آنا ہوگا تاکہ عالم کفر جو ہے وہ مسلمانوں پر ظلم و ستم بند کریں. دیکھیں کتنے ملک جو ہیں وہاں پر انہوں نے بمباری کی ہے، غزہ پر جس طرح سے بے رحم بمباری کی گئی ہے. تو اس حوالے سے جتنی شہادتیں ہوئی ہیں وہ جو چیخو پکار ہے کیا وہ مسلمان حکمرانوں کو نہیں سنتی؟ اگر یہ سن لیں اور جاگ جائیں اور ان کے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں، ایک بھرپور جواب ان کو دینے کے لیے تیار ہو جائیں، تو کوئی امریکہ اور کوئی بھی یورپی یونین جو ہے جو بالکل اس وقت خاموش تماشا ہی ہیں اور قتل و غارت دیکھ رہے ہیں، ظلم و ستم دیکھ رہے ہیں لیکن خاموش ہیں. بلکہ امریکہ نے جو اسرائیل کی حمایت کی ہے اس کی اب بھی مسلمان ممالک کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ ایک ایک کر کے وہ سب کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو مولانا اشرف ترابی کا یہی کہنا ہے کہ امت مسلمہ کے لیے مسلمان ممالک جو ہیں ان کا ایک ہو کر کفر کو جواب دینا اب لازم ہو چکا ہے. ان کا کہنا ہے اگر جہاد فرض ہوتا ہے تو وہ بھی اب خود کو پیش کرنے کے لیے بالکل تیار کھڑے ہیں.